अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। पहले तो मैंने ये सोचा कि मुझे इस टॉपिक पर बात करनी चाहिए या नहीं। फिर मैंने सोचा कि जब बात ही करनी है तो खुलकर करते हैं। लोग ये सोचते हैं कि बाइबल और क्रिश्चियनिटी में सिर्फ प्यार करना सिखाया जाता है, गॉड इज लव, गॉड इज लविंग। चलो देखते हैं। पर पहली चीज बात कर लेते हैं जन्नत के फ्री विल के बारे में कि जन्नत में हमारा जो मन करेगा हम वो करेंगे। ये तो अलिस्टर क्रॉली की टीचिंग है ना, डू व्हाट थू विल, कि जो मन में आए वो करो। तो देखो मुसलमान भी तो जन्नत में सब कुछ कर रहे हैं ना, सेम हुआ ना। अब इन मूर्खों को ये बात समझ में नहीं आती कि एलिस्टर क्रॉली की टीचिंग खुदा का बागी होना था, जबकि आप सब कुछ करने लग जाओ। किसी रूल को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। जब आप दुनिया में सब कुछ करने लग जाओगे, किसी भी रूल को नहीं मानोगे, तो आप बुराई की तरफ बढ़ने लग जाओगे, क्योंकि दुनिया में ऐब है। दुनिया में जब तक इंसान जिंदा है तब तक उसके साथ बुराई भी मौजूद है। अल्लाह ने शराब हराम किया क्योंकि उसे पीने से इंसान गंद मचाता है, पर इस्लाम के अंदर जन्नत में भी शराब होंगी लेकिन उसमें नशा ही नहीं होगा। सबसे पहली चीज कि जन्नत में बुराई ही नहीं होगी कि इंसान गंद मचाए। कहने का मतलब ये है कि जन्नत के अंदर इंसान से बुराई खींच ली जाएगी, तो इंसान कोई ऐसा काम ही नहीं करेगा जिससे वो बुराई की तरफ जाए या उसे बुरा कहा जाए। हर चीज अल्लाह की पाकी और उसके महदूद में रहकर होगी। यहाँ दुनिया में हम डरते कि हमसे बुराई ना हो जाए, इसीलिए गुनाह से बचते हैं, पर जन्नत में जब बुराई होगी नहीं तो फिर कैसा डर कि हम ये काम करेंगे तो बुराई की तरफ बहक जाएंगे या खुद को बर्बाद कर लेंगे या शैतान की पूजा करने लग जाएंगे। दुनिया में बुराई है तो अल्लाह ने हमें कानून दिए कि उस बुराई से कैसे बचे रहो ताकि तुम खुद को बर्बाद ना कर दो। पर जन्नत में जब बुराई होगी ही नहीं तो हम लोगों के अंदर गलत सोच भी नहीं होगी। दुनिया आजमाइश की जगह है ना कि जन्नत। अगर मरने की बाद भी हम कैद में ही रहे तो ये ना इंसाफी होगी, और अल्लाह इंसाफ पसंद है। हाँ, आपकी बात अलग है कि आप दुनिया में रहकर बस ये बिलीव कर लो कि जीसस क्राइस्ट इज लॉर्ड, उसके बाद आपके सारे गुनाह माफ, आपको कोई शरीयत फॉलो करने की जरूरत नहीं। आप सिर्फ ये बिलीव करो कि गॉड इज लविंग और सारे हराम काम करो। बेसिकली दुनिया ही आपके लिए जन्नत है। मैंने एक पूरी वीडियो सेंट पॉल के ऊपर बनाई थी। यही बंदा था जिसने क्रिश्चियनिटी को क्रिएट किया, और इसके बहुत सारे बिलीफ सेम सैटनिस्ट एलिस्टर क्रॉली के जैसे थे। वो वीडियो आप जरूर देखना। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको वार्न करना चाहता हूँ कि ये वीडियो बच्चों के लिए नहीं है। जो कम उम्र के हैं वो ये वीडियो छोड़ सकते हैं, उनकी मर्जी, या वो देख भी सकते हैं, क्योंकि बाइबल के खुदा को ये सब बोलने में शर्म नहीं आई तो मुझे क्यों आएगी। अल्माज जेकब भाई ने क्या कहा था कि मुझे इस्लाम के अंदर इंसानी सोच और जिस्मानी ख्वाहिश नजर आ रही है। इस वीडियो का मकसद किसी को नीचा करना नहीं है, बल्कि आपकी आंखें खोलना था। तो अगर इन दोनों का मैं कंपैरिजन करूं तो मुझे पाकीज़गी नज़र आती है जी मसीहत के अंदर। मुझे वहाँ पर इंसानी सोच नज़र आ रही है, जिस्मानी ख्वाहिश नज़र आ रही है। हो सकता है मैं गलत हूँ, आप मेरी परसेप्शन के साथ नहीं बिलीव करना चाहते, आपकी मर्ज़ी है, आपका जो भी बिलीव है वो बिलीव करें, आपको राइट हासिल है। आप डिसएग्री कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। लेकिन यहाँ पर कंपैरिजन करने का मकसद हरगिज़ किसी को नीचा करना नहीं था। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ आपकी आंखों को खोलना था। चले कोई बात नहीं, मैं कुछ लोगों को बताना चाहता हूँ जिससे लोगों की आंखें खुले, और मैं दो तरफा बात नहीं करूँगा, सीधी सीधी बात करूँगा। सच है तो सच है। अच्छा जी, तो इस्लाम के अंदर इनको इंसानी सोच दिखाई दी, पर बाइबल पर आते हैं, फिर बाइबल को ये ऐसा दिखाते हैं जैसे ये खुदा की किताब है, पर ऐसा नहीं है। बाइबल असल में अलग अलग स्कॉलर्स और रैबाई ने अपनी सोच के मुताबिक बाइबल को लिखा है। बाइबल को किसी एक इंसान ने नहीं लिखा, बल्कि उसके अंदर टोटल 66 किताबें हैं, और हर किताबों को अलग अलग बंदे ने लिखा है, और ज्यादातर बंदों की सोच दूसरे से अलग दिखाई पड़ती है। जिसकी सबसे बड़ी मिसाल है कि मैथ्यू के मुताबिक यहूदा, जिसने हजरत ईसा को धोखा दिया था, उसने लटक कर खुदकुशी कर ली थी। पहले उसने जो 30 सिल्वर जो हजरत ईसा के बदले लिए थे उसने उसको फेंक दिया, और पछतावे की वजह से उसने फांसी लगा ली। पर एक्ट्स के मुताबिक जो ल्यूक ने लिखी है कि यहूदा ने उन सिक्कों से जमीन खरीदी, पर उसके मुंह के बल गिरने की वजह से उसकी मौत हो गई, जिससे उसका पेट फट गया और वो मारा गया।
تو اگر یہ کتاب خدا کی طرف سے ہے تو اس میں غلطیاں کیوں؟ وہاں پر انسانی سوچ نظر آ رہی ہے، جسمانی خواہش نظر آ رہی ہے۔ او سوری، میں بھول گیا تھا کہ بائبل کا خدا تو غلطیاں بھی کرتا ہے۔ آپ چونکہ کرسچن یہ مانتے ہیں کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ یعنی کہ ایڈم، ابراہم، موسیٰ، ڈیوڈ اینڈ سولومن کے خدا جیسس کرائسٹ تھے، آئی ایم دیٹ آئی ایم جیسس ہیں، ٹرینٹی کا ایک حصہ جیسس ہیں کرسچنز کے مطابق، تو ذرا دیکھیں تو صحیح، جیسس کرائسٹ نبیوں کو یہ حکم دے رہے ہیں کہ وہ ننگے یعنی کہ بنا کپڑوں کے، بنا جوتوں کے رہیں۔ اسی طرح سیمیول پڑھیں گے تو جو سول تھا اسرائیل کا کنگ، یاد رکھے بائبل کے مطابق خدا نے داؤد علیہ السلام سے پہلے سول کو چنا تھا نبوت کے لیے، تو اسی کے بارے میں ذکر ملتا ہے کہ جب وہ حضرت سامویل کے پاس آیا تو اس نے اپنے سارے کپڑے اتار دیے اور حضرت سامویل کے ساتھ نبوت کرنے لگا اور سارا دن ساری رات ننگا پڑا رہا۔ اب سب سے زیادہ تو مجھے یہ سیٹانک لگ رہا ہے، اکثر سیٹانک ریچول ایسے ہی ہوتے ہیں۔ یہ چھوڑ دیں، آپ عورتوں کے بارے میں جیسس کرائسٹ کیا کہتے ہیں اس پر غور کریں۔ جو عورتیں خدا کو نہیں مانتی، خاص کر ان میں ننوے کی عورتوں کی بات کری گئی ہے کہ اے ننوے کی بیٹیاں، میں تیرے خلاف ہوں، میں تیرے لباس اتاروں گا کہ تیرا ننگا پن اقوام کو نظر آئے اور تیرا منہ دیگر ممالک کے سامنے کالا ہو جائے۔ اور زیون کی بیٹیوں کے اوپر بھی لعنت کری کہ ان کے سروں میں پھوڑے نکلیں گے، ان کو ٹکلا کیا جائے گا، خدا ان کے پرائیویٹ پارٹ کو ریویل کر دے گا۔ یہ آئزایا کے اندر ہے۔ یہ کیا ہے؟ کیا یہ خدا کی لینگویج ہے؟ اب یہ چھوڑ دیں، آپ نبیوں کے اوپر اتنے گندے الزام، استغفر اللہ۔ حضرت لوط کا واقعہ تو میرے خیال سے کئی لوگوں کو پتا ہوگا، جو شخص قوم لوط سے نپٹ کر آیا، جس کو خدا نے چنا تھا۔ بائبل کے مطابق قوم لوط کے عذاب کے بعد حضرت لوط علیہ السلام اپنی 2 بیٹیوں کے ساتھ پہاڑوں میں بس گئے اور ایک گفا کو انہوں نے اپنا گھر بنا لیا، جہاں پر ان کی بیٹیوں نے آپس میں یہ گفتگو کری کہ یہاں کوئی مرد موجود نہیں ہے تو ہماری نسلیں کیسے آگے بڑھیں گی۔ ایک کام کرتے ہیں کہ اپنے باپ لوط کو شراب پلاتے ہیں اینڈ ان کے ذریعے سے ہم اپنی نسلوں کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پھر کیا ہوا؟ وہی پہلی رات بڑی بیٹی نے اپنے باپ کو شراب پلائی اور ہم بستری کری، اور دوسری رات سیم چھوٹی بیٹی نے وہی چیز کری۔ استغفر اللہ۔ اور ایک اتنے بڑی نبی کو پتہ بھی نہیں چلا، خدا نے یہ ضروری بھی نہیں سمجھا کہ اپنے بندے لوط کو پہلے سے آگاہ کر دے، اور پھر ان بیٹیوں کے بچے ہوئے۔ کوئی سزا نہیں، کوئی خدا کی ناراضگی نہیں، بلکہ بائبل صرف کمزوروں پر سارے قانون لاگو کرتی ہے، باقی خدا کے لوگ جو چاہیں وہ کریں، نیپوٹزم۔ اسی طرح حضرت یعقوب کے بیٹے کا ایک واقعہ ہے۔ یعقوب نبی کے بیٹے، نبی موجود ہیں ان کے بیچ، پر ان کے بیٹے روبین نے اپنی سوتیلی ماں بلہا کے ساتھ ہم بستری کری، اور آگے یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت یعقوب کو معلوم بھی ہو گیا، اینڈ فل اسٹاپ۔ نہ حضرت یعقوب نے اپنے بیٹے کو مارا، نہ بددعا دی، بالکل وہی بات ختم۔ تو اگر ان دونوں کا میں کمپیریزن کروں تو مجھے پاکیزگی نظر آتی ہے جی مسیحت کے اندر۔ اب لوگ بہت شان سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ خدا کی کتاب ہے، یہ ورڈ آف گاڈ ہے۔ تو اگر یہ ورڈ آف گاڈ ہے تو یہ ساری گڑھی ہوئی کہانیاں اپنی ماں بہنوں کو سنائے نا، چرچز کے اندر ان پر تقریریں کرے نا۔ گاڈ از لونگ، گاڈ از لونگ کہنا چیزوں کا حل نہیں ہے۔ یہ میں نے جتنی بھی چیزیں بتائی یہ صرف نمونے تھے، اسی چیز کا اللہ نے قرآن میں رپلائی دیا ہے۔ اور وہ لوگ جب کوئی فحش کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے باپ دادا کو اسی طریقے پر پایا ہے، اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پر پایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی ہم کو یہی بتایا ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ فحش بات کی تعلیم نہیں دیتا، کیا اللہ تعالیٰ کے ذمے ایسی بات لگاتے ہو جس کی تم سند نہیں رکھتے؟ یاد رکھے بائبل ایک ایسی کتاب ہے جس میں نبی بھی دھوکہ دھڑی کر رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، پر ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہے، بلکہ خدا نبیوں کو کرنے دے رہا ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ سب انسانی سوچ ہے۔ جب کوئی انسان کتابیں لکھے گا تو اس میں یہی ساری چیزیں موجود ہوں گی۔ روح القدوس کے بجائے شیطان بھی لوگوں پر اترتے ہیں، یہ بات یاد رکھیں آپ۔ اور جب اترتے ہیں تو انسان ایسے ہی نبیوں کی توہین کرتا ہے، نبیوں کے بارے میں برا لکھتا ہے۔ میں یہ بالکل بھی نہیں کہتا کہ بائبل بالکل کرپٹ ہے، بہت سارے صحیح ورسز بھی ہیں۔ دیکھیں جتنے بھی ریلیجن ہیں ان کے اندر آدھی سچائی ہے اور آدھے جھوٹ ہیں۔ کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جس میں فلی سچائی ہو اسلام کے علاوہ، اسلام ہی پوری سچائی ہے۔
खैर अल्लाह ताला हमको यही सारी चीज़ें समझने की तौफीक दे और हमें ऐसी बुरी चीज़ों से महफूज रखे। ये मैंने इस वीडियो में वो सारी बातें बताई जो मैं पिछली वीडियो में नहीं ऐड कर सका, पर बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि जब ये कहीं नहीं रुक रहे तो मैं क्यों रुकूं। बहरहाल वीडियो को शेयर करें, पसंद आने की सूरत में लाइक करें, और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो आप तक नोटिफिकेशन ज़रूर से जाए। इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे मिलूंगा फिर एक नई वीडियो में। अपना और बड़ों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।